वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 20 जुलाई 2025 बरोज़ इतवार कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज दिन का ज़्यादातर हिस्सा ज़ाती और ख़ानदानी मामलात में गुजरेगा। आपके दोस्त आपकी किसी भी परेशानी में मदद के लिए तैयार होंगे और आपको कई तरह की अच्छी मालूमात भी मिलेंगी। आपको अपने रिश्तेदारों के साथ अच्छे ताल्लुकात बरकरार रखने के लिए सख्त मेहनत करने की ज़रूरत है। किसी भी किस्म का ख़तरा मोल लेने से गुरेज़ करें। घर या गाड़ी की देखभाल से मुतल्लिक कोई भी बड़ा ख़र्चा आपको परेशान कर सकता है। कारोबार से मुतल्लिक बहुत से काम होंगे। किसी भी परेशानी की सूरत में घर के बुज़ुर्गों और तजर्बाकार लोगों के मशवरे और रहनुमाई से आपको नई सिमत मिल सकती है। सरकारी मामलात में कुछ मसाइल हो सकते हैं। अपने सीनियर अफसरान के साथ अपने ताल्लुकात को ख़राब ना करें। ख़ानदान के अफराद के साथ घर के आराम से मुतल्लिक चीज़ों की ख़रीदारी होगी, लेकिन गैर इज़्दवाजी ताल्लुकात में ख़ानदान पर बुरा असर डाल सकते हैं। बहुत ज़्यादा तली हुई खुराक देखकर अपने दिमाग पर काबू रखें, वरना पेट से मुतल्लिक कोई मसला हो सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़, जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके मोहब्बत के रिश्ते में काफ़ी मस्बतियत होगी। वाज़े बातचीत करने का ये सही वक्त है और आपको अपने साथी के साथ ज़ेर इल्तवा मसाइल को हल करने पर तवज्जो देना होगी। ऐसा करने से न सिर्फ आपके ताल्लुकात में बेहतरी आएगी, बल्कि आप दोनों के दरमियान अफ़ाम व तफ़हीम भी बढ़ेगी। टॉरस बुर्ज सौर। आजकल आपकी मस्बत सोच जैसे किस्मत की बजाय मेहनत पर यकीन रखना आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा, क्योंकि अगर आप मेहनत करेंगे तो किस्मत खुद ब खुद आपका साथ देगी। आपको अहले खाना के साथ किसी रिश्तेदार के घर मजहबी प्रोग्राम में शिरकत का मौका भी मिलेगा। ज़्यादा जिम्मेदारियां लेना आपके अपने काम में रुकावट बनेगा। दूसरों के काम का बोझ अपने ऊपर ना डालें। इस वक्त होशियारी से काम लेने की ज़रूरत है। सेहन में कुछ उलझनें भी होंगी। लोगों के साथ मामलात, मीडिया और मार्केटिंग से मुतल्लिक कारोबार आज मुनाफा बख्श पोजीशन में होंगे। अपने अहम राब्तों को मजबूत करें। मुलाजमत पेशा अफराद को दफ्तर के लिए भी सफ़र करना पड़ सकता है। मियाँ बीवी के ताल्लुकात अच्छे रहेंगे। घर का माहौल भी असूल व ज़वाबित के अंदर रहेगा। बदलते हुए मौसम की वजह से एलर्जी, खांसी, ज़ुकाम जैसे मसाइल हो सकते हैं। अपना मुनासिब ख्याल रखें। आज का खुशकिस्मत रंग पीला, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज बाहमी एतमाद और जज्बाती कुर्बत को मजबूत करने की कोशिश करें और गलबे की जद्दोजहद में ना फंसें। अगर आप सिंगल हैं तो आप किसी ऐसे शख्स की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं जो आपके जज्बात को गहराई से छूता है, लेकिन कुछ वक्त निकालें और किसी भी किस्म का वादा करने से पहले एहतियात से आगे बढ़ें। जमनाई बुर्ज जोज़ा। आज का दिन नई उम्मीद के साथ शुरू होगा। आपकी इज़्ज़त और मुकाम बरकरार रहेगा। आज आप किसी करीबी रिश्तेदार की मदद करने और इनके मसाइल हल करने में काफ़ी वक्त सर्फ करेंगे और ऐसा करने से आपको खुशी मिलेगी। आपको दोपहर में कुछ बुरी ख़बरें सुनने को मिल सकती हैं, लेकिन मनफी ख़यालात रखने की बजाय हालात का सामना करने की कोशिश करें। घर के बुज़ुर्गों की रहनुमाई और साथ कुछ वक्त गुजारने से आपके हौसले बुलंद होंगे। कारोबार की तोसी से मुतल्लिक मंसूबों को अमली जामा पहनाने के लिए वक्त अच्छा है। ज़ेरे इल्तवा कामों में भी तेज़ी आएगी, लेकिन शेयर्स वगैरह में पैसा ना लगाएं। दफ्तर में बॉस या आला अहदेदारों से बहस में ना पड़ें। आज आपकी शरीक हयात या ख़ानदान के अफराद के मशवरे से आपका एतमाद बढ़ेगा और बाहमी ताल्लुकात भी बेहतर होंगे। आज आप थकावट की वजह से सर दर्द और कमज़ोरी महसूस करेंगे। हल्की सी तफरीह और आराम के लिए कुछ वक्त ज़रूर निकालें। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी, जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज मोहब्बत के रिश्तों में बेसाख्ता और मोहमजोई का दिन होगा। आप और आपके साथी के दरमियान एक नई तवानाई फैलेगी। आज कुछ नया करने की कोशिश करें, यह आपके ताल्लुकात में ताजगी लाएगा। कुछ एडवेंचर स्पोर्ट्स या रोमानवी सैर जैसी मुश्तरका सरगर्मियों में हिस्सा लेना आपके ताल्लुकात को एक नई जहत देगा।
कैंसर, बुर्ज सरतान। जब वक्त अच्छा हो तो तमाम काम ठीक हो जाते हैं। इस अच्छे वक्त का एहतराम करें। सियासी और अहम लोगों से फ़ायदेमंद राब्ते होंगे। भाइयों के साथ जारी तनाज़ात को बाहमी अफ़ाम व तफ़हीम से हल किया जाएगा। किसी भी मुश्किल सूरत हाल में अमन बरकरार रखें। पुरानी मनफी चीज़ों को ख़ुद पर हावी ना होने दें। हाल में जीना सीखें। कोई भी काम जल्दबाजी की बजाय आराम से मुकम्मल करने की कोशिश करें। कारोबार में जारी काम पर तवज्जो दें। कुछ नया शुरू करने के लिए यह वक्त ठीक नहीं है, लेकिन आपको अपने ख़ास राब्तों से ज़बरदस्त मुआहदे मिल सकते हैं। आज आपका जीवन साथी तवक्का से ज़्यादा आपका साथ देगा और आपसी तालमेल के साथ सही इंतज़ाम बरकरार रहेगा। मौसम की वजह से आपको जिस्म में दर्द और हल्का बुखार हो सकता है। आपको अपनी सेहत का बहुत ज़्यादा ख्याल रखने की ज़रूरत है। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। कैंसेरियंस, अगर आप सिंगल हैं तो आज आप किसी ऐसे शख्स की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं जो इस्तेहकाम और पुख्तगी का मुजस्सिम हो। ये रिश्ता शुरू करने के लिए एक दिन अच्छा है जहां आप गहरी और मायने खेज़ गुफ्तगू कर सकते हैं। ये अपने दिल की बात कहने का वक्त है और ये आपके रिश्ते में कुर्बत लाएगा। लियो, बुर्ज असद। मसरूफ़ियत के बावजूद आप अपने ज़ाती कामों के लिए भी वक्त निकाल लेंगे। कोई भी काम आराम से करने की कोशिश करें, आपको फ़ायदेमंद नताइज हासिल होंगे। नए मेहमान की आमद की ख़बर से घर में खुशी का माहौल रहेगा। दूसरों की वजह से अपने ज़ाती काम को मुलतवी ना करें। आप सबको खुश रखने की कोशिश में ख़ुद को भी नुकसान पहुँचा सकते हैं। अपनी इस्तात के मुताबिक काम करना बेहतर होगा। अच्छा अदब पढ़ें और अच्छे लोगों के साथ रहें। अपने कारोबार से मुतल्लिक लोगों और राब्तों में मज़ीद इजाफ़ा करें। ये आपके काम करने के तरीके और कारोबार के लिए मस्बत होगा। दूसरों के मशवरों पर भी तवज्जो दें। इससे आपको कुछ अहम मालूमात मिल सकती हैं। मुलाजमत में कुछ मसाइल होंगे। मियाँ बीवी आपस में अच्छी हम आहंगी रखेंगे और किसी दूसरे को दरमियान में ना आने दें। बदलते हुए मौसम की वजह से बलगम वगैरह ज़्यादा हो सकता है। देसी चीज़ों का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें और अपने आप को आराम दें। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में हल्का फुल्का और जोश लाएगा। अगर आप रिश्ते में हैं तो आप और आपके साथी के दरमियान बॉन्ड बातचीत और मुश्तरका सरगर्मियों के ज़रिए मज़ीद मजबूत होगा। आप दोनों एक दूसरे के साथ वक्त गुजार कर ज़हनी तौर पर भी तरक्की करेंगे। विरगो, बुर्ज सुमला। आप अपनी मजबूत क़ुव्वत इरादी के साथ किसी भी काम को मुकम्मल करने की सलाहियत रखते होंगे। आपको सिर्फ अपने एतमाद और हिम्मत को बरकरार रखने की ज़रूरत है। अगर आप कहीं सरमायाकारी करने का इरादा रखते हैं तो इसे फ़ौरन करें। कुछ वक्त घरेलू कामों में भी गुजरेगा। भाइयों के साथ लड़ाई की सूरत हाल से दूर रहें। किसी ख़ास काम में रुकावट की वजह से आपको किसी दोस्त पर शक हो सकता है, लेकिन ये महज आपकी गलत फहमी होगी। नामालूम अफराद से ज़्यादा रब्ता ना बढ़ाएँ। आप कारोबार में मुनासिब निज़ाम बरकरार रख सकेंगे, लेकिन मुलाजमीन की सरगर्मियों पर नज़र रखने की ज़रूरत है। अगर मुलाजमत पेशा अफराद को मुलाजमत की तब्दीली का मौका मिले तो वह इसे फ़ौरन ले लें। मियाँ बीवी के दरमियान कुछ इख्तलाफात होंगे, लेकिन ख़ानदान में सुकून और खुशी रहेगी। पट्ठों में तनाव की वजह से कंधों में दर्द होगा, जिसका वाहिद इलाज वर्जिश है। आज का खुशकिस्मत रंग पीला, जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आज आप किसी ऐसे शख्स की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं जो माली तौर पर मुस्तहकम हो। ऐसे लोगों के साथ बामायनी ताल्लुकात इस्तवार करने के लिए ये एक बेहतरीन दिन है। अपने दिल की बात सुने। ये मुमकिन है कि आप किसी ख़ास के साथ गहरा ताल्लुक़ कायम कर लें। अपने जज्बात शेयर करें और एक दूसरे के साथ वक्त गुजारें। ये दिन मोहब्बत और रिश्तों को मजबूत बनाएगा। लिब्रा, बुर्ज मीज़ान।
آج آپ کے اچھے خیالات اور معاشرے میں غلط سرگرمیوں پر آپ کی تنقید دوسروں کے لیے مثال بنتی ہے اور آپ کو ایک باعزت مقام بھی دیتی ہے۔ کوئی بھی زیر التوا رقم آہستہ آہستہ مل جائے گی، لیکن اس سے آپ کی مالی حالت بہتر ہو جائے گی۔ ذہن میں رکھیں کہ آپ کا غصہ اور دوسروں پر ضرورت سے زیادہ اختیار آپ کو اپنے قریبی لوگوں سے الگ کر سکتا ہے۔ بچوں کو اپنے کیریئر کے حوالے سے کچھ تناؤ رہے گا۔ آج کاروبار میں کافی مصروفیت رہے گی۔ ملازمت پیشہ خواتین کو آج بڑی کامیابی ملنے کا امکان ہے اور آپ کو اپنی محنت کے بہت اچھے نتائج ملیں گے۔ آپ سرکاری ملازمت میں پرسکون وقت گزاریں گے۔ میاں بیوی کو ایک دوسرے کے جذبات کا احترام کرنا چاہیے۔ آپ کو اہل خانہ کے ساتھ کسی مذہبی پروگرام میں جانے کا موقع بھی ملے گا۔ آج حادثے یا چوٹ کا امکان ہے، بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے تعلقات میں گہرائی اور تحفظ کا احساس ہوگا جو آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان تعلق کو مضبوط کرے گا۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ اپنی محبت کا عملی انداز میں اظہار کر سکتے ہیں۔ چھوٹے لیکن اہم کام جیسے کہ آپ کے ساتھی کی پسندیدہ چیزوں کا خیال رکھنا یا ان کی مدد کرنا آپ کے تعلقات میں مثبت تبدیلیاں لائیں گی۔ آپ کو اپنی گفتگو میں طویل المدتی اہداف اور منصوبوں پر بات کرنے کا موقع ملے گا۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج آپ کو تجربہ کار لوگوں سے ملنے کا موقع ملے گا اور آپ کو بہت سے تجربات بھی حاصل ہوں گے۔ آپ کا دماغ خوش رہے گا اور بغیر کسی دباؤ کے دوسرے شعبوں میں اپنا حصہ ڈال سکیں گے۔ آپ کے مخالفین بھی آپ کی شخصیت کے سامنے ہار جائیں گے۔ اگرچہ دن منظم رہے گا لیکن کسی مشکل صورتحال میں صبر و تحمل سے کام لیں کیونکہ زمین سے متعلق تنازعات کو حل کرنے میں پریشانی ہوگی۔ اس وقت کہیں بھی سفر نہ کریں۔ بچوں کے مستقبل کے بارے میں کچھ تشویش ہو سکتی ہے۔ کاروباری معاملات میں حالات کافی حد تک آپ کے حق میں ہوں گے۔ حکومتی معاملات میں جو مسائل چلے آ رہے ہیں وہ کافی حد تک حل ہو جائیں گے۔ کام کرنے والے لوگوں کے اپنے ساتھیوں کے ساتھ خراب تعلقات ہو سکتے ہیں جس سے دفتری انتظامات بھی متاثر ہوں گے۔ گھر والوں کے باہمی تال میل اور تعاون سے گھر کا انتظام خوشگوار رہے گا اور رشتوں میں قربت آئے گی۔ اس وقت پیٹ کا درد آپ کو پریشان کر سکتا ہے۔ ایسی غذا نہ کھائیں جو تیزابیت میں اضافہ کرے۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج طویل المدتی اہداف پر بات کرنا آپ دونوں کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ مل کر بڑے منصوبے بنائیں۔ اس سے نہ صرف آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا بلکہ آپ دونوں کے درمیان اعتماد بھی بڑھے گا۔ یاد رکھیں، سچی محبت کا اظہار صرف الفاظ میں نہیں بلکہ عمل سے بھی ہوتا ہے۔ اس بات کو یقینی بنائیں کہ آپ اپنے ساتھی کو دکھا رہے ہیں کہ آپ ان کا کتنا خیال رکھتے ہیں اور یہ کہ آپ کے منصوبے خوشگوار مستقبل کی طرف لے جا رہے ہیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج طویل عرصے سے زیر التوا کام کو مکمل کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ آج آپ خاندان کی ضروریات کو پورا کرنے میں بھی اچھا محسوس کریں گے۔ جب وقت اچھا ہو تو برا کام آپ کے پسند کے مطابق ہو جاتا ہے اور آج کل آپ کے ساتھ بھی ایسا ہی ہو رہا ہے۔ کسی قریبی رشتہ دار کی ازدواجی زندگی میں چل رہی پریشانیوں کی وجہ سے پریشانی رہے گی۔ بعض اوقات آپ اپنے ذاتی کاموں کو مکمل کرنے میں سستی محسوس کر سکتے ہیں۔ اپنی گاڑی کی بروقت سروس کرائیں ورنہ آپ کو راستے میں پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ کاروباری معاملات میں کچھ مسائل ہوں گے تاہم آپ مسائل کو حل کرنے کے لیے ذہنی طور پر تیار رہیں گے۔ اس وقت کاروبار میں ٹیم ورک کو برقرار رکھنا ضروری ہے، اس سے آپ کے کام کا بوجھ کم ہوگا۔ نوجوانوں کو اپنے کیریئر سے متعلق کوئی اچھی خبر ملے گی۔ خاندان میں جاری رنجشیں دور ہوں گی اور ایک بار پھر خوشی کا ماحول بنے گا۔ اپنے ساتھی کو تحفہ ضرور دیں۔ تناؤ کی وجہ سے آپ توانائی اور اعتماد میں کمزوری محسوس کریں گے۔ ذہنی سکون اور استحکام کو برقرار رکھنے کے لیے یوگا، ورزش وغیرہ بہت ہی ضروری ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
اپنی محبت کے ساتھ کچھ نئے خیالات اور تجربات شیئر کریں۔ یہ آپ کے لیے ایک سازگار وقت ہے جب آپ ایک دوسرے کے خیالات سننے اور سمجھنے میں گہری دلچسپی پیدا کر سکتے ہیں۔ غور و فکر اور گہری گفتگو آپ کے رشتے کو مزید مضبوط بنائے گی۔ ان لمحات سے لطف اندوز ہوں اور اپنے رشتے میں تازگی لانے کی کوشش کریں۔ مشترکہ وقت آپ کو اور بھی قریب لے آئے گا۔ کیپریکارن، برج جدی، آج تجربہ کار لوگوں کے ساتھ رہیں اور ان کی رہنمائی اور تجربات پر عمل کریں۔ اس سے آپ کا اعتماد بڑھے گا اور منفی خیالات دور ہو جائیں گے۔ قسمت سے زیادہ اپنی محنت پر بھروسہ رکھیں۔ کسی بھی مشکل صورتحال میں دباؤ میں آنے کی بجائے اس کا حل تلاش کرنے کی کوشش کریں۔ اس کے علاوہ منفی سوچ رکھنے والے لوگوں سے دوری رکھیں ورنہ آپ کی ساکھ بھی متاثر ہو سکتی ہے۔ اخراجات میں اضافہ پریشانی کا باعث بن سکتا ہے۔ کاروبار میں مستقبل کے منصوبوں کے لیے ابھی محنت کرنا ضروری ہے۔ لوگوں کے ساتھ معاملات، مارکیٹنگ وغیرہ سے متعلق کاروبار منافع بخش پوزیشن میں ہوں گے۔ ملازمت پیشہ افراد کے لیے ترقی کا امکان ہے اور دورہ بھی ممکن ہے۔ میاں بیوی کے درمیان جذباتی رشتہ مضبوط ہوگا۔ آج ذہنی اور جسمانی تھکاوٹ برقرار رہ سکتی ہے۔ منفی خیالات کو نہ آنے دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اپنے ساتھی کے ساتھ خیالات کا تبادلہ کریں اور ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ یہ وقت خوشگوار اور معاون گفتگو کے لیے موزوں ہے جس سے آپ کا رشتہ مزید گہرا ہوگا۔ آج ہی اپنے تعلقات کی بنیادی باتوں پر توجہ مرکوز کریں اور اپنے ساتھی کے ساتھ بے ساختہ اور ہمدردانہ لمحات گزاریں۔ ایکویریس، برج دل، آج آپ سماجی سرگرمیوں میں بے لوث حصہ ڈالیں گے۔ خاص طور پر خواتین اپنے کام کرنے کی صلاحیت اور ہنر کے ذریعے ایک خاص مقام حاصل کر سکیں گی۔ زیر التوا کام مکمل ہو سکتے ہیں، ان پر توجہ دیں۔ جلد بازی میں کام خراب ہو سکتا ہے۔ کوئی بھی اہم فیصلہ کرتے وقت تجربہ کار لوگوں سے مشورہ ضرور لیں۔ غصے اور انا جیسی اپنی خامیوں پر قابو رکھنا ضروری ہے۔ آپ کی طبیعت کی وجہ سے مسائل بڑھیں گے اور لوگ دشمنی بھی کریں گے۔ کام کی جگہ پر کام کا بوجھ بڑھے گا۔ تمام کام وقت پر مکمل کرنے کی کوشش کریں۔ اس وقت کسی بھی نئی اسکیم یا منصوبہ بندی پر کام کرنا نقصان دہ ہوگا۔ سرکاری دفتر میں کسی سے لڑائی جھگڑے کی بجائے باہمی رضامندی سے اپنا کام کروائیں۔ میاں بیوی کے درمیان چھوٹی چھوٹی لڑائیاں رشتے میں مزید پیار لائیں گی۔ پرانے دوستوں سے ملاقات سے پرانی یادیں تازہ ہو جائیں گی۔ قبض اور گیس آپ کے روزمرہ کے معمولات میں خلل ڈال سکتے ہیں۔ اپنی خوراک کو بہتر اور بہت متوازن رکھنا ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اپنے خیالات اور احساسات کا واضح اور اعتماد کے ساتھ اظہار کریں گے جس سے آپ دونوں کے درمیان مفاہمت کو تقویت ملے گی۔ اس دن کا بھرپور استعمال کرتے ہوئے آپ اپنے محبوب کے ساتھ کچھ تخلیقی اور بامعنی سرگرمیوں میں حصہ لے سکتے ہیں جیسے کہ آرٹ یا کوئی ایسا شوق جو آپ دونوں کا مشترکہ ہو۔ پائسیز، برج حوت، فیصلے اپنے دل کی بجائے دماغ سے کریں۔ جذباتی ہو کر آپ کو نقصان ہو سکتا ہے لیکن آپ اپنے کام کرنے کی صلاحیت کی بنیاد پر کچھ اہم کام بہترین طریقے سے مکمل کر سکیں گے۔ گھر میں رشتہ داروں کی آمد اور ان کی گفتگو سے خوشگوار ماحول پیدا ہوگا۔ بچے اپنی کچھ مسائل کی وجہ سے ذہنی تناؤ کا شکار ہوں گے، اس لیے ان کی صحیح رہنمائی کرنا ضروری ہے۔ والدین کی صحت کا بھی مناسب خیال رکھنا بہت ضروری ہے۔ زیادہ اعتماد اور غیر ضروری سفر سے گریز کریں۔ کام کی جگہ پر ابھی مالی حالات اچھے نہیں رہیں گے۔ اجنبیوں سے فاصلہ رکھیں کیونکہ کوئی آپ کے جذبات کا فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ کام کرنے والوں کو اپنے مقاصد کے حصول کے لیے سخت محنت کرنا پڑے گی۔ خاندانی ماحول خوشی اور سکون سے بھرا رہے گا۔ آج الرجی اور کھانسی، نزلہ زکام کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ دیسی علاج فائدہ مند ہوگا۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ دونوں کے درمیان تعلق بڑھانے کے لیے صحت پر مرکوز سرگرمیوں کی منصوبہ بندی کریں۔ ایک ساتھ یوگا کلاس میں شامل ہوں
یا ایک ساتھ واک کا اہتمام کریں۔ اس سے نہ صرف آپ کی محبت اور صحت بہتر ہوگی بلکہ آپ کے تعلقات بھی گہرے ہوں گے۔ یاد رکھیں کہ محبت اور دیکھ بھال کے اظہار کا یہ طریقہ آپ کے ساتھی کو بھی خوش کرے گا۔